बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम, आपका मेज़बान, और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। तस्वीर मेरी थोड़ी सी बड़ी आ रही होगी इसलिए कि मैं सेल्फी स्टिक के बग़ैर फ़ोन को हाथ में पकड़ के बैठा हूँ, और आवाज़ भी को मेरी बहुत ज़्यादा आपको बुलंद नहीं आ रही होगी, इसलिए कि एक ज्यूरिस्ट राउंड टेबल हो रही है जिसके मेज़बान हैं चौधरी एतजाज़ एहसन और सरदार लतीफ़ खान खोसा और हामिद खान एडवोकेट। और ये पाकिस्तान में जो इस वक्त कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस है, सुप्रीम कोर्ट के साथ जो इस वक्त हुकूमत की महाजराई है, उसके तनाज़र में ये सब कुछ हो रहा है। ये मैं आपको घुमा के थोड़ा सा ये आपको आइडिया हो जाएगा। ये आप इस वक्त देख रहे हैं, ये तकरीरें चल रही हैं और ये वकला जो हैं वो बैठे हुए हैं और मीडिया भी मौजूद है यहाँ पर। ये आपको बड़े बड़े एंकर्स, मेरे साथ भी हमारे पुराने जियो के कुलीग बैठे हैं, ये इधर भी हमारे जो कुलीग हैं सब ये बैठे हैं। अच्छा, अब इसमें एतजाज़ साहब ने भी अपनी बात की है, और इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि वकला पाकिस्तान के अक्सरियत उनकी वो आइन के साथ है, वो सुप्रीम कोर्ट के साथ है। वो इस वक्त जो हुकूमत की इंटरवेंशन है वो नहीं चाहते। मामला है मुल्क में इंतखाबात का। सुप्रीम कोर्ट का जो फ़ैसला है 14 मई को पंजाब में इंतखाब कराने का, बज़ाहिर हुकूमत उस पर नज़र नहीं आती कि उस पर अमल दरामद करे। तो ये जो वकला हैं, ये बेसिकली ये सारा कुछ इसलिए किया जा रहा है कि इस मुल्क में इलेक्शंस जो हैं वो अपने टाइम पर हो जाएं, यानी पंजाब का इलेक्शन 14 मई को। और ये जो कॉन्फ्रेंस है ये नुक्ता आगाज़ है जो पाकिस्तान के सीनियर जो लॉयर्स हैं, ज्यूरिस्ट हैं, वो एक फ़ोरम के ज़रिए अपनी पार्टी की जो वाबस्तगियाँ थी उससे हट के, मसलन लतीफ़ खान खोसा, एतजाज़ एहसन, ये पीपल्स पार्टी के हैं। पीपल्स पार्टी जो हुकूमत है उसका हिस्सा है, लेकिन ये पार्टी लाइन से हटकर आइन और कानून की बात करते हुए जो मौक़िफ़ पीटीआई का है ये उसके साथ हैं। पीटीआई में ये शामिल नहीं है, लेकिन जो उनका मौक़िफ़ है इंतखाबात के हवाले से उसकी ये बात कर रहे हैं। ये इस कॉन्फ्रेंस की जैसे जैसे चीज़ें आगे बढ़ेंगी मैं आपको इनकी पूरी तफसीलात दूंगा, लेकिन आज एक बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है। जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का इलामिया आया है, उस इलामिया को अगर आप पढ़ें, और उससे पहले जो इन कैमरा सेशन हुआ नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इस्लामाबाद में, उसके बाद जो आर्मी चीफ़ के हवाले से जो रिमार्क्स सामने आए, तो एक बात बिल्कुल ये तय हो गई है, नज़र आ रहा है कि इस वक्त पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट हुकूमत से थोड़ा डिस्टेंस होना शुरू हो गई है। क्योंकि कल जो इन कैमरा सेशन हुआ उसके बाद जो खबरें आईं, उसमें एक बात क्लैरिटी के साथ कही गई कि मुल्क में कोई नया ऑपरेशन शुरू नहीं हो रहा, और वज़ीर दिफा ने उसके फ़ौरन बाद ये कहा कि कोई नया ऑपरेशन शुरू नहीं हो रहा। और इससे पहले जो कौमी सलामती कमेटी का सेशन हुआ था आज से एक हफ़्ता पहले, उसके बाद ये कहा गया कि जो जो यहाँ पर जो ऑपरेशन है वो शुरू किया जाएगा, और ये तासुर दिया गया कि एक नया ऑपरेशन शुरू होगा जिसमें सिक्योरिटी पर्सनल इस्तेमाल होंगे, ज़्यादा तादाद में वो चले जाएंगे, और मुल्क में इलेक्शन कराने के लिए सिक्योरिटी की ज़िम्मेदारियों के लिए जो ऑफिसर्स हैं वो यहाँ पर मौजूद नहीं होंगे। लेकिन 3 दिन के बाद इस बात की वजाहत की गई कि कोई नया सिक्योरिटी ऑपरेशन शुरू नहीं हो रहा। और उसके बाद आज जो इलामिया है कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का, उसमें जो एक लाइन है वो ये कहती है कि जो मौजूदा चैलेंजेस हैं उससे निपटने के लिए पूरी कौम और हकूमत को नई रविश अपनाना होगी। इसका मतलब ये है, जो मैं समझाऊँ, कि हुकूमत भी वो भी सही तरफ नहीं जा रही, और अवाम के हवाले से कहा गया है कि उनको भी नई रविश। ये बिल्कुल वही बात है जो इससे पहले कल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास में कही गई थी कि सियासतदान अपनी मंजिलों का तयन करें, और ये कहा गया था कि ना मेरा पाकिस्तान, पुराना पाकिस्तान और नया पाकिस्तान की बहस में जाए बग़ैर आप हमारा पाकिस्तान की बात करें। तो आज जो इलामिया है कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का, वो बिल्कुल उसने नई रविश अपनाने की बात की है। कौम और हकूमत, इसका मतलब ये है कि हुकूमत की भी रविश ठीक नहीं है,
اور قوم کی تو مدد کی ضرورت ہے ہی ہے۔ تو یہ بڑا ایک اس کو جو لوگ ان چیزوں کے ایکسپرٹ ہیں، میری ان سے بات ہوئی ہے، وہ ایک ایک ورڈ کو بڑے غور سے دیکھتے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جب ISPR کی طرف سے کوئی اعلامیہ آتا ہے تو وہ اس میں یہ بہت ہی جو ویٹنگ ہے ورڈز کی، وہ بہت سمجھداری سے، بڑی احتیاط سے کی جاتی ہے، اور وہ خاص طور پر میسیجنگ کے لیے ہوتی ہے۔ اور پھر آصف علی زرداری صاحب کا جو انٹرویو ہے رات کا، جس میں جب ان سے یہ سوال کیا گیا کہ کیا شہباز شریف صاحب نااہل ہو سکتے ہیں، تو انہوں نے یہ کہا کہ شہباز شریف صاحب بالکل نااہل اگر ہو سکتے ہیں تو پھر اس کے بعد سندھ کا جو ڈومیسائل ہے وہ رکھنے والا بندہ وزیر اعظم بن سکتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی پیپلز پارٹی نے ایک 3 ممبر کمیٹی بھی بنائی ہے، جو PDM میں جو ان کے ساتھی ہیں، حکومت میں جو ان کے ساتھی ہیں، ان سے وہ گفتگو انہوں نے شروع کی ہے، ڈائلاگ۔ اور زرداری صاحب نے قومی اسمبلی میں بھی یہ دستور کانفرنس میں بھی تقریر کرتے ہوئے یہ کہا کہ آپ ڈائلاگ کریں، وزیر اعظم صاحب سے بھی کہا، اور کہا کہ جس نے بھی ڈائلاگ کرنا ہے وہ ان کی طرف آئیں۔ تو حکومت کے اندر بھی یہ بات چل رہی ہے، اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اپنے آپ کو ہمیں تھوڑا سا ڈسٹنس کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے، اور دوسری جانب جو PTI کے ذرائع ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ PTI بالکل ڈائلاگ کرنے کے لیے تیار ہے، اگر حکومت الیکشن کی کوئی تاریخ دے، اس طرح کی تاریخ دے کہ جولائی میں یا جون کے اینڈ میں انتخابات کرانے کی بات کی جا رہی ہو، تو وہ پنجاب کے الیکشن، KP کے الیکشن بھی پھر سندھ، بلوچستان اور قومی اسمبلی کے الیکشنز کے ساتھ کرانے کے لیے تیار ہو سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے حکومت کو نیچے آنا پڑے گا۔ تو یہ جو سچویشن ہے، اس ساری صورتحال میں وکلاء تحریک جو ہے وہ اس کی ایک بڑی اہمیت ہے، اور یہ جو کانفرنس ہے اس وقت، یہ میں پھر آپ کو دکھاتا ہوں، یہ آپ کو اس وقت عابد زبیری صاحب جو ہیں یہ آپ کو اسکرین پر نظر آ رہے ہوں گے، ساتھ ان کے انور منصور بیٹھے ہیں، اور یہاں پر پاکستان کے ٹاپ کے جو جیورسٹ ہیں، جو لائرز ہیں، وہ بیٹھے ہیں، صحافیوں کی بھی وہ صحافی جو کوریج بھی کرتے ہیں اور تمام معاملات کو ان کی نظر میں ہیں، وہ یہاں پر موجود ہیں۔ یہ سپریم کورٹ بار کے جو صدر ہیں یہ اس وقت تقریر کر رہے ہیں، اور جو پاکستان کی جو بارز ہیں، خاص طور پر جیسے لاہور ہائی کورٹ بار ہے، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن ہے، پشاور ہائی کورٹ بار ہے، پنڈی ہائی کورٹ بار ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ بار ہے، وہ ساری کی ساری سپریم کورٹ آف پاکستان کے ساتھ کھڑی ہیں، چیف جسٹس جناب عمر اتاب بندیال کے ساتھ کھڑی ہیں۔ تو ویری انٹرسٹنگ سینیریوز یہاں پر جیسے جیسے چیزیں ڈیولپ ہوں گی انشاءاللہ آپ کو ہم اس کی اطلاع دیتے رہیں گے، لیکن اس وقت یہ کانفرنس ہو رہی ہے، اس پر پاکستان میں جو اس وقت آئینی معاملات ہیں ان پر بحث کی جا رہی ہے، اور ایک کنسنسس مجھے نظر آ رہا ہے کہ جو سو موٹو اور دیگر معاملات میں جو چیف جسٹس صاحب کے اختیارات لینے کی بات کی جا رہی ہے، اس کے لیے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ چاہیے ہوگی، اور جو انتخابات کا معاملہ ہے 90 دن کے اندر، اس پر جو کنسنسس ہمیں اس وقت جو بڑی رائے نظر آ رہی ہے، اینڈ پہ قرارداد کوئی ہوگی تو پتہ چلے گا، لیکن ابھی تک جو سپیکرز بولے ہیں وہ 90 دنوں کے اندر الیکشنز کی بات کر رہے ہیں، اور اس پر یہاں پر یہ رائے ہے کہ کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے۔ بہرحال جلد اگلی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا، اللہ نگہبان۔